अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले तो कि अब बेटर लग रहा है। मुल्क के हालात जो हैं, मतलब जो कल जो सिचुएशन थी वो इतनी ज़्यादा थी, मतलब इतनी खौफनाक थी कि पता नहीं, समझ नहीं आ रही थी। लेकिन उन लोगों के लिए जिन पे तो वो क़यामत टूट चुकी है, उनके लिए हम लोग दुआ गो हैं, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें आसान करे, उनके लिए आसानियाँ पैदा करें। लेकिन बहुत ज़्यादा जो है ना बचत हो चुकी है, जो बाकी जगहों पे जो अलर्ट जारी किया गया था, क्योंकि उन्होंने कई पुल को जो है वो तोड़ा है कि पानी वहाँ पे जाए। अल्हम्दुलिल्लाह पहले से सिचुएशन बेटर है। आगे भी दुआ करें कि इसी तरह धूप लगे और अब बारिश जो है इतनी ज़्यादा ना हो तो सब कुछ ठीक हो जाए। आज की जो वीडियो है वो मैं बनाने लगी हूँ, टाइटल से तो आपको पता चल गया होगा, आयतल कुर्सी के बारे में। क्योंकि उसमें कुछ ऐसे राज हैं जो कुछ लोग तो जानते हैं, और जानते तो मोस्टली सभी होते हैं, क्योंकि ये तो हम लोग 1 2 3 से इसको याद करना, छोटी क्लास में 1 2 से याद करना स्टार्ट कर देते हैं आयतल कुर्सी को। लेकिन हम लोग जो है ना वो जब सुनते नहीं, रिमाइंड नहीं करते, तो ये चीज़ें भूल जाते हैं। सूरह बकरा के मतलब तो मैं काफ़ी ज़्यादा वीडियोस बनाती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मैं काफ़ी हद तक कामयाब हुई हूँ। बहुत से लोगों ने पढ़ना स्टार्ट कर दिया, मुझे बहुत खुशी हुई है जब मैं उनके मैसेज पढ़ती हूँ कि उन्होंने पढ़ना स्टार्ट किया। और जिन लोगों को फ़ायदा हुआ है, ये पढ़ते रहते हैं, उनका भी एक मैं बात क्लियर कर दूँ कि आप बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करते हैं, क्योंकि ये तो अब छुपने वाली बात तो नहीं कि अगर किसी का कोई पीरियड्स का मसला जब आता है औरत का, तो वो क्या करे। देखिए, वो जब अपने टाइम के बाद जो रह जाते हैं डेज, उसे कंप्लीट कर लें। आज मुझे वीडियो कई दफ़ा मैंने मैसेज में भी बताया, लेकिन फिर भी क्वेश्चन आते हैं। लेकिन ज़ाहिर बात है, सबको पता होगा। अब ये चीज़ तो हम अपनी स्टॉप नहीं करते ना, तो अल्लाह की तरफ से। तो आपके जो बाकी डेज़ रह जाते हैं, जितना आपके 10 दिन 5 दिन जो आप पढ़ रहे होते हैं, 41 डेज़ का जो भी करते हैं, उसको बाद में कंप्लीट कर लिया करें। ये बात क्लियर करना ज़रूरी थी, क्योंकि फिर आप लोग बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करते हो। कोई भी वजीफ़ा आप कर रहे हैं, उसमें अगर आपका कुछ टाइम का आ जाता है ऑफ, तो उसका आप बाद में कर लें, उसको पूरा है। तो ये भी जो आयतल कुर्सी है, ये भी सूरह बकरा में ही आती है। तो आप सोचें कि सूरत बकरा में कितनी ऐसी आयात हैं, ऐसी चीज़ है पावरफुल, ये आयतल कुर्सी भी और ये भी, कि इसके पढ़ने से कितने फ़ायदे होंगे। और आयतल कुर्सी एक ऐसी चीज़ है जिसको आप पढ़ लेते हो ना, जब पढ़ लेते हो तो आपकी, ये मेरा बिलीव है, मैं बार बार कहती हूँ, जो भी वजीफ़ा करें, कोई भी काम करें, आपका बिलीव होना चाहिए, तवक्कल होना चाहिए अल्लाह पे, और जो चीज़ पढ़ रहे हैं उस पर। क्योंकि ये अल्लाह ताला ने ये कुरान हमारे लिए हदायत का ज़रिया बनाया ना। तो जब हम इसको आयतल कुर्सी को पढ़ते हैं, मैंने बहुत दफ़ा आजमाया है कि जब हम किसी चीज़ पे पढ़ के फूंक के रखते हैं ना, वो अल्लाह की हिफाजत में चली जाती है। तो मेरी चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह आज तक जब भी मैंने इसको पढ़ा है, इधर से इधर नहीं होती। तो इसलिए जब घर से बाहर निकलें, घर से वापस आए, आप इसको पढ़ के निकलें अपने सर से। अपने बच्चे स्कूल जा रहे हैं, कोई भी खुद जा रहे हैं, इसको पढ़ें। मैं तो कहती हूँ सुबह उठते भी पढ़े, सारा दिन आप अल्लाह के हिफ्ज़ व ईमान में रहेंगे, रात को पढ़े, सारी रात आप अल्लाह के हिफ्ज़ व ईमान में रहेंगे। इससे बड़ी क्या चीज़ है। और कहते हैं जो सूरत नमाज में फ़र्ज़ के बाद एक दफ़ा ज़रूर पढ़ा करें आयतल कुर्सी। मैं तो नमाज ख़त्म होने के बाद भी एक बार पढ़ती हूँ, फ़र्ज़ में भी। फ़र्ज़ जब आप नमाज पढ़ते हैं ना, कोई भी नमाज की फ़र्ज़, उसके बाद जो एक दफ़ा आयतल कुर्सी पढ़े, कहते हैं, मैंने सुना हुआ है कि आप जो है ना, आपके करीब सिर्फ आसमान और ज़मीन के सिर्फ करीब में ना, जन्नत तक पहुंचने के लिए एक मौत ही है, कि उसके बाद आपके लिए जन्नत में जगह है। जो लोग ये पढ़ेंगे तो इसको पढ़ा करें। ये बहुत ही ज़्यादा, जैसे सूरह बकरा पे मैं आपको सोचा कि क्यों ना बनाऊं, आपको फोर्स किया ना कि ये पढ़ें पढ़ें पढ़ें, और ये भी पढ़ें। आपका हर काम अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द करें। बाहर निकलते हैं, किसी काम के लिए जा रहे हैं, ऑफिस जा रहे हैं, स्कूल जा रही हैं लड़कियां, या आपके बच्चे जा रहे हैं जो नहीं पढ़ सकते, फ़िलहाल तो अपने बच्चों को याद करवाना शुरू करें। मैं कोशिश कर रही हूँ मेरे बच्चे को हो जाए, पर अभी वो छोटा है, तो कई वर्ड उसकी ज़बान पे अभी नहीं वो आते ना, तो मुश्किल है। तो ये चीज़ें बच्चों को याद करवाएं, और उनको इतना पक्का कर दें कि बाहर निकलना है, उन्होंने पढ़ना है, आप भी पढ़ के भूखे। इंशाल्लाह मैं कहती हूँ, कोई चीज़ आपको अल्लाह के हुक्म के बगैर टच नहीं कर सकेगी। अभी मैं कई जगहों पे भी ऐसे पढ़ रही थी, एक जगह पे मैं पढ़ रही थी, एक आदमी की स्टोरी थी रियल के, मैं आयतल कुर्सी पढ़ता था, निकलते घर से जाते, घर से आते। तो एक दफ़ा मुझे जो है ना, उसको किसी ने अगवा कर लिया, उसके पास कुछ चीज़ें थी, कोई मतलब उसकी पॉकेट में ना कोई पैसे, कोई चीज़ें ला रहा होगा कहीं से।
تو جب اسے اغوا کر لیا گیا اور کہتا ہے میں آیت الکرسی تو پڑھ کے ہی نکلا تھا اور پھر میں پڑھتا بھی رہا جتنی دیر انہوں نے مجھے باندھ کے رکھا، تو اللہ کا ایسا کرنا ہوا، ایسا معجزہ ہوا کہ انہوں نے مجھے بھی چھوڑ دیا۔ کچھ ہو گیا ہوگا، کوئی ریٹ کچھ ایسا پڑا ہوگا، میں نے اس کی پوری سٹوری نہیں سنی، صرف اس نے تھوڑا سا ہی بتایا تھا۔ تو اس آیت الکرسی نے مجھے، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ بلیو تو تھا کہ میں اب اللہ کی حفظ و ایمان میں ہوں، لیکن آ جاتا ہے نا انسان اس ٹائم ایک خوف میں، ایک ڈر میں، لیکن میں کہتی ہوں میں پڑھتا گیا جتنی دیر انہوں نے مجھے رکھا ہوا میں یہی پڑھ رہا تھا۔ تو ایسا معجزہ ہوا کہ انہوں نے مجھے بھی چھوڑ دیا، میرے پاس جو چیزیں تھیں وہ بھی بچ گئی۔ تو آپ سوچیں کہ جب اللہ تعالیٰ مدد کرنے، ہم سوچ سکتے ہیں حضرت یونس کا دیکھ لیں واقعہ، حضرت یوسف کا، میں بار بار آپ کو اگزامپل اس لیے دیتی ہوں کہ ریمائنڈ کرواتی ہوں، دیکھیں معجزے ہوتے ہیں، کتنے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہوئے، ہمارے ساتھ بھی کئی دفعہ ایسی بہت سی چیزوں کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن ہم جو ہے نا اس کو بھول جاتے ہیں، ہم اگنور کرتے ہیں۔ ہم اگر پل پل اپنا اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو جب دیکھیں نا، سم ٹائم ہم کہتے ہیں یہ تو ہم نے ویسی دعا کی، یہ تو ہمارے منہ سے ویسی نکلی، قبول ہو گئی، جو ہم مانگتے ہیں وہ نہیں ہوتی۔ ایسا نہیں ہے، وہ بھی ہوتی ہے، لیکن جو ہم نے سر سے کہتے ہیں نا کہ اس کی جگہ کچھ، اکثر کہتے ہیں، میں نے سنا ہے، ہم بھی کہتے تھے، میں بھی کہتی تھی، لیکن اب چھوڑ دیا۔ تو کہتے ہیں کہ اچھا یہ تو اتنی جلدی ہماری دعا میں، تو میں نے ویسی بات کی، یہ ہو گئی ہے، میں کچھ اور ہی مانگ لیتی۔ ایسا نہیں ہے، آپ کے لیے اللہ وہ بھی سن سکتا ہے، شاید وہ چیز ہمارے لیے ابھی ٹھیک نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اس چیز پہ جب آپ کا بلیو، میں آپ کو بتا رہی ہوں جب سے میں نے یہ پڑھنا اور زیادہ اسٹڈی کرنا سٹارٹ کیا ہے، آپ لوگوں کو بتانا شروع کیا، میرے میں بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن میں چینج آ گیا ہے۔ میں بھی تھوڑا سا ہو جاتی تھی، یہ نہیں ہو رہا، سم ٹائم شروع میں جب میں یوٹیوب کا بنایا مجھے، تب میں بھی تھوڑا سا ہوتی تھی کہ نہیں اب بہت محنت کر رہی ہوں، پتہ نہیں اس کا، لیکن پھر آہستہ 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 میرا بلیو، جب میں نے کہا نہیں میں کس طرف جا رہی ہوں، میں تو اپنے اندر جو ہے نا پازیٹیوٹی کو ختم کر کے نیگیٹیو کی طرف جا رہی ہوں، یہ میں مایوسی کی طرف جا رہی ہوں جو کہ اللہ کو ناپسند ہے۔ تو الحمدللہ دیکھیں آج آپ کے سامنے ہی ہیں، میرے ویوز بھی، میری چیزیں، سب کچھ۔ تو یہاں پر میں کہتی ہوں یوٹیوب پہ 10 ویوز بھی آپ کو آئے نا، یہ آرگینک، تو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ تو بس یہ چیزیں ہیں، اللہ کی حفاظت میں اپنے آپ کو کرو، اپنے گھر کو کرو، اپنی ہر چیز پہ کرو۔ تو یہ تو اللہ کا ہے کہ ہر کام میں آیت الکرسی پڑھو۔ میں تو کہتی ہوں، میں جو نا آپ یقین کریں، پتہ نہیں مجھے کیا، میں کہیں سے ایسی جگہ سے گزر رہے ہوں، ہم واک کرتے ہیں کچھ، میں تو آیت الکرسی پڑھتی جاتی ہوں۔ سنا ہوا ہے نا بچے ڈر جائیں، یہ میرے دل میں آتا ہے چیزیں، میں خود بھی بہت زیادہ ڈر جاتی تھی۔ میں آپ کو بتا رہی ہوں، میں اکیلے سو نہیں سکتی تھی، میں ایک کمرے سے، جب سے میں نے اس کو کنٹینیوسلی پڑھنا شروع کیا نا، جب بھی مجھے تھوڑا سا فیل ہوتا ہے نا کہ مجھے خوف آنے لگا ہے یا مجھے ڈر آنے لگا ہے، میں اس کو پڑھنا سٹارٹ کر دیتی ہوں۔ آپ یقین کریں جب سے میں نے سٹارٹ کیا ہوا ہے نا، میرے اندر سے وہ ڈر، وہ چیزیں ختم ہوتی جا رہی ہیں، صرف اللہ کے ڈر کے علاوہ کسی چیز سے اب مجھے ڈر نہیں لگتا۔ تو آپ بھی اس کو کوشش کریں، ایک تسبیح روز کی پڑھ لیں، چلتے پھرتے پڑھ لیں، ہر چیز سے میں آتے جاتے پڑھیں، لیکن اس کو ایک روٹین کا حصہ بنا لیں۔ جمعے والے دن مغرب، وہ یاد رکھیے گا کسی بھی مقصد کے لیے اگر آپ نے کرنا ہے نا، عصر سے مغرب کے درمیان اس کو کثرت کے ساتھ پڑھیں جمعے والے دن، تو انشاءاللہ، اور اس کے بعد دعا کریں، آپ کے دل کی جو بھی خواہش ہوگی، جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا وہ سالو ہوگا۔ تو بس یہ ویڈیو میں نے بنائی ہے، اس کو غور سے سنیے گا، اس کو سمجھیے گا، اس کی فضیلت کو سمجھیے گا۔ یہ بہت ہی پاورفل جو ہے نا یہ سورہ ہے، تو یہ جو ہے نا قرآن پاک میں دیکھو آئی بھی سورۃ بقرہ میں ہے، تو اس لیے اس پر عمل کریں، اپنے بچوں کو بھی سکھائیں۔ اور آج کی ویڈیو میری اچھی لگے سے لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔